दुश्मन हैदर करार खुदा का दुश्मन। हाय दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। मुफ्ती तारिक मकसूद ने यह कहा है कि अल्लाह से दुआ मांगना है तो डायरेक्ट मांगो, किसी का वसीला मत लो। तो उसके रिप्लाई में मौलाना आसिफ रजा अल्लवी साहब ने क्या कहा है, चलो देखते हैं और आप सभी को भी दिखाते हैं। सबसे पहले अल्लाह के साथ किसी को शरीक मत करना। या अल्लाह मदद चलेगा, या रसूल अल्लाह मदद कबूल नहीं है। बस छोड़ दो अपने मौलवी लोग जो तुम्हें कह रहे हैं ना, नहीं या रसूल अल्लाह मदद होना चाहिए, इनके फलाने मुहाजिर मक्की ने लिख दिया तो फलाने लिख दिया। वो हमारे अकाबिर ने लिखा है। मुश्किल कुशा उस माने में नहीं लिखा मुश्किल कुशा कि अल्लाह ने उनको इख्तियारात दिए हैं। मुश्किल कुशा उसको भी कह दिया जाता है बाज़ दफ़ा कि वो आपकी कोई मुश्किल बैठ के हल कर दे, और उस लफ्ज़ को पकड़ के बैठते हैं कि हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर नबी मक्की ने भी मुश्किल कुशा लिखा है। तो भाई वो इस माना में नहीं लिखा। अगर इस माना में लिखते काफिर हो जाते और हम उनको अपने बुजुर्गों की फहरिस्त से निकाल देते। जो मुशरिक है वो थोड़ी बुजुर्ग होता है। लेकिन जो शरीयत की बात है, जो कुरान कह रहा है, वो उसको देखो कि अल्लाह के साथ किसी को दुआ में शरीक मत करो। इस पे तो दो राय है नहीं। इसमें तो अल्लाह ने पैगंबरों के वालिदैन को नहीं माफ किया। भाई हम और आप किस खेत की मूली हैं? तो सिर्फ और सिर्फ मदद किससे मांगनी है? आप बरेलवी बन के रहो, हमें कोई इश्काल नहीं। आपको मैं बरेलवी हूं, कुछ नहीं होता बरेलवी कहने से। आपको मैं देवबंदी हूं, कुछ नहीं होता। आपको मैं अहले हदीस हूं। बस इख्तियारात सिर्फ किसके हैं? अल्लाह के। या अय्युहन्नास अंतुमुल फुक़राउ इलल्लाह। ए लोगों में नबी भी दाखिल है या नहीं है? सब दाखिल है इसमें। अंतुमुल फुक़राउ इलल्लाह, तुम सब के सब अल्लाह के दर के फकीर हो, मोहताज हो, कुछ नहीं कर सकते अल्लाह के इरादे के बगैर। अंबिया भी इसमें दाखिल है। अंबिया तो और ज्यादा तवाज़ो के साथ दुनिया में जिंदगी गुजारते हैं। कुरान में कितनी जगह अल्लाह ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी तंबीह की है कि अगर आप भी सीधे रास्ते से हटे तो आपको अल्लाह के अजाब से कोई नहीं बचा सकता। हालांकि नबी कभी भी सीधे रास्ते से नहीं हटते। ये बताने के लिए कि ये भी मेरे हकाम के मुकल्लफ हैं, तुम भी मेरे हकाम के। तो दोस्तों, आप लोगों ने यहाँ तक देख लिया है, तो इसके रिप्लाई में मौलाना आसिफ रजा अल्लवी साहब क्या कह रहे हैं, चलो देखते हैं। अब ये बिस्तर से लेके मुसल्ले तक उसकी नीयत मुसलसल नमाज की रही। जब मुसल्ले पे आके खड़ा हो गया खुदा का नहीं, अब नीयत कर। मेरे मालिक तू तो नीयतों से वाकिफ है, तू तो जानता है कि मेरी नीयत क्या है। मेरी नीयत यही है ना कि मैं तेरी नमाज पढ़ना चाहता हूं। तो अब तू हमसे नीयत क्यों सुना? फरमा नहीं, मुसल्ले पे आ गया, वाजिब है तुझ पे। नीयत मुस्तहब नहीं है। नीयत नमाज के वाजिब अरकान में से एक वाजिब रुकन है। अब तू नीयत कर। अब बंदा मुसल्ले पे आया, अब बंदे ने इबादत के लिए खड़े होते ही नीयत क्या की? 2 रकअत नमाज फजर पढ़ता हूं। 2 रकअत नमाज फजर। बैठे नमाजी चेहरे बैठे हैं, कुर्बतन इलल्लाह। इसका तर्जमा करवाओ मौलवी से, इसका तर्जमा करवाओ। मैंने पहले कहा था दरूद का भी तर्जमा नहीं हुआ, इबादत की नीयत का भी तर्जमा नहीं। मेरा खामोश। 2 रकअत नमाज पढ़ता हूं कुर्बतन इलल्लाह। मेरे अल्लाह, मैं तेरी नमाज पढ़ने लगा हूं, तेरे लिए नहीं। बादशाह हुसैन सलामत रखे, तेरे लिए नहीं, कुर्बत अल्लाह नहीं, कुर्बतन इलल्लाह। मैं नमाज पढ़ना चाहता हूं इसलिए कि मैं तेरी तरफ करीब होना चाहता हूं। इलल्लाह, कुर्बतन इलल्लाह, मैं तेरी तरफ आना चाहता हूं, मैं तेरी तरफ करीब होना चाहता हूं। इलल्लाह, टूवर्ड्स अल्लाह, अल्लाह की तरफ जाना चाहता हूं, उधर जाना चाहता हूं जहां अल्लाह है। तूने नीयत की थी अल्लाह की कुर्बत की, पहले बता अल्लाह की कुर्बत है कहां पे? समाते बेदार रखिएगा, नतीजा इंतहाई उम्दा आपकी समात होगी। तूने नीयत की थी कि मैं अल्लाह की तरफ करीब होना चाहता हूं। आप चाहते हैं कि आप मिंबर के, बाज़-औक़ात ऐसा होता है मजलिस पढ़ते हो, ज़ाकिरीन मजमे से गुजारिश करते हैं कि थोड़ा मिंबर के करीब हो जाए, तो क्या सामिन उधर को जाएंगे? इधर आए, इसलिए कि मिंबर इधर है। जिसके करीब होना हो पहले उसको एक जगह पे मुअय्यन मानना पड़ता है। वाह वाह वाह। जिसके करीब होना हो उसे किसी खास जगह पे मुअय्यन मानना पड़ेगा। अगर हम हो रहे हैं अल्लाह के करीब तो अल्लाह को एक महदूद जगह पे मानना पड़ेगा। अगर उसे महदूद मान ले तो वो अल्लाह नहीं रहता। आपको जगाने के लिए और सर्दी दूर करने के लिए अगला जुमला कहूं, बंदे उसके करीब हो रहे हैं जो खुद कह रहा है कि मैं शहर से ज्यादा करीब हूं। नमाजी उसके करीब होने की कोशिश कर रहा है जो खुद कह रहा है कि मैं शहरत से ज्यादा करीब हूं। उर्दू अदब का बेहतरीन इस्तारा इस्तेमाल करने लगा हूं। अल्लाह के करीब होने की आरज़ू करना बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हवा में उड़ता हुआ परिंदा चाहे कि मैं हवा के करीब हो जाऊं, जैसे पानी में तैरती हुई मछली की आरज़ू हो कि मैं पानी के करीब हो जाऊं। वो करीब है तो तैर रही है, वो करीब है तो उड़ रहा है। इंसान चाहता है कि अल्लाह के करीब हो। अब मुझे बताओ, तुमने जिसके करीब होना है वो है कहां? इला अरबी जुबान का लफ्ज है, इसको उर्दू में जब हम ट्रांसलेट करें तो बनेगा तरफ, यानी कि हम अल्लाह की तरफ करीब होना चाहते हैं। तो तरफ ढूंढने के लिए अल्लाह की सिमत मुअय्यन करनी पड़ेगी। अब बताओ कि अल्लाह किस तरफ है? हर तरफ है, तो हम किधर करीब होंगे? बेशक। फिर मजमा जगाने के लिए जुमला कहूं, अगर अल्लाह की तरफ ना मिले तो अल्लाह के कोई तरफदार ही ढूंढ लो। बादशाह हुसैन इन हाथों को सलामत रखे, कुछ ऐसे अफराद ही ढूंढ लो जो अल्लाह के तरफदार है, जो तुम्हें अल्लाह तक ले जाए, जो तुम्हें अल्लाह तक पहुंचाए। इला कहते हैं रस्ते को,
اور رستے کی ہائی خاصیت ہے وہ خود نہیں جاتا، مسافر کو پہنچا دیتا ہے۔ میں گاڑی پار کر کے کہوں کہ دربار کو کون سا رستہ جاتا ہے تو کوئی اشارہ کر کے یہ سامنے والا، تو رستہ تو نہیں آیا، رستہ تو وہی کا وہی ہے، اس نے مجھے پہنچا دیا۔ رستے میں خاصیت یہ ہوتی ہے یہ مسافر کو پہنچاتا ہے، خود اپنی جگہ سے نہیں جاتا۔ اب نمازی کی خواہش ہے کہ میں اللہ کی طرف قریب ہوں، پہلی چیز۔ دوسری چیز، جس کے قریب جانا ہو اسے پہلے فاصلے میں ماننا پڑتا ہے۔ میں آپ کے قریب ہونا چاہوں، آپ میرے قریب ہونا چاہیں تو اس کا مطلب ہے درمیان میں کوئی فاصلہ ہے۔ میں آپ کی مثال نہیں دوں، میرے پاس اس وقت یہ دو ہاتھ ہیں، میں ہاتھوں کی مثال دیتا ہوں، میں اس ہاتھ کو اس ہاتھ کے قریب کرنا چاہتا ہوں تو درمیان میں فاصلہ ہے۔ میں نے اور قریب کیا اور قریب کیا اور قریب کیا، اب جب میں نے ملا دیا اب قرب واقع نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ اب متصل ہو گیا۔ اب اتصال واقع ہو سکتا ہے، قرب نہیں، کیونکہ فاصلہ ختم ہو گیا۔ انتہائی گہرائی میں جا کے جملہ سنیے، اگر ہم اللہ کے قریب ہو رہے ہیں تو ہمیں فاصلے کو درمیان میں رکھنا پڑے گا کہ درمیان میں فاصلہ ہے، ادھر اللہ ہے ادھر ہم ہو رہے ہیں اس کے قریب۔ اب یہ جو درمیانی فاصلہ ہے اس میں اللہ کو نہ ماننا پڑے گا کہ اس فاصلے میں اللہ نہیں ہے، اس لیے ہم اس کے قریب ہو رہے ہیں۔ وہ کون سی جگہ ہے جہاں اللہ نہیں ہے؟ اللہ تو ہر جگہ ہے۔ ہمیں توحید سکھانے والے ہمیں کچھ توحید کے بارے میں بتائیں تو صحیح کہ ہم اتنے عرصے سے جس کے قریب ہو رہے ہیں۔ آپ نے پریشان نہیں ہونا، میں نتیجہ آپ کو دے کے جاؤں گا، میں آپ کو بالکل یہی تنہا نہیں چھوڑ کے جاؤں گا، آپ پریشان نہ ہو، لیکن مجھے پہلے چند سوالات توحید پرستوں کے آگے کرنے دیجیے جو ہم پہ کہتے ہیں کہ علی ولی اللہ پڑھنے والے اللہ کو نہیں مانتے۔ پہلے یہ بتائیں کہ آپ جس اللہ کے قریب ہو رہے ہیں کہ وہ اللہ ہے کہاں؟ وہ فاصلوں میں آ نہیں سکتا، محدود وہ نہیں ہو سکتا، سمتوں میں وہ نہیں ہے، کسی ایک جگہ پہ معین وہ نہیں ہے۔ اگر آپ کہیں گے اللہ آسمانوں پہ ہے تو پھر زمینوں پہ کون ہے؟ اگر آپ کہیں گے زمینوں پہ ہے تو پھر آسمانوں پہ کون ہے؟ اگر آپ کہیں کہ وہ آتا اور جاتا ہے پھر اسے تغیر میں ماننا پڑے گا، وہ حرکت میں نہیں آتا۔ اگر کہیں وہ ایک جگہ پر رکا ہوا ہے پھر اسے سکوت میں ماننا پڑے گا، وہ جمود میں بھی نہیں آتا، وہ ساکن بھی نہیں ہوتا۔ اگر کہیں کہ وہ ہر جگہ میں ہے پھر اسے حلول ماننا پڑے گا کہ وہ ہر جگہ میں سما گیا ہے، اللہ حلول میں بھی نہیں آتا۔ پھر بتاؤ وہ ہے کہاں؟ یہ بتا وہ ہے کہاں؟ واہ واہ واہ، جس کی طرف جا رہے وہ ہے کہاں؟ تو اب جب کہیں سے جواب نہیں ملا تو پھر میرے گھر میں پڑا قرآن، میں نے قرآن کے سامنے ہاتھ جوڑے، میں نے کہا اے علی کے خاموش ذاکر، ماشاء اللہ، ہمیشہ تیری انگلی پکڑ کے دہلیز آل محمد پہ گئے ہیں، تو ہمیں کسی طرف لے کے جا کے ہم اللہ کے قریب ہونا چاہتے ہیں۔ قرآن نے کہا میرے سینے میں 4 قریبی ہیں اللہ کے، میں چاروں تجھے سنا دیتا ہوں، ان کا دامن پکڑ یہ اللہ کے قریب گئے۔ میں نے کہا پہلا قریبی نکال، قرآن نے کہا حضرت موسیٰ یہ اللہ کے قریب گیا تھا، اسے کلیم اللہ کہتے ہیں، میں بھاگا موسیٰ کی طرف، یہ مجھے اللہ کے قریب کرے گا۔ راول پنڈی والوں مجھے قرآن کے سپاروں کی قسم ہے، میں موسیٰ کے پاس گیا کہ یہ مجھے اللہ کے قریب کرے گا، وہ خود کوہ طور پہ رکا ہوا تھا۔ کوئی تو بندہ ہے جو موضوع کو سنے، وہ خود کوہ طور پہ رکا ہوا تھا۔ میں نے کہا اے حضرت موسیٰ میں تو آپ کی بارگاہ میں آیا تھا کہ آپ مجھے اللہ کے قریب کریں گے، تو آپ طور پہ رکے ہیں؟ فرمایا میں تو آیا تھا قرب کے لیے، اس نے صرف آواز سنائی ہے، آگے نہیں مجھے بلایا، مجھے یہی روک دیا، میں رک گیا۔ میں نے کہا اچھا حضرت موسیٰ میری تمنا ہے اللہ کے قریب ہونے کی، تو نے کسی ایسے کو بھی دیکھا جو تجھ سے بھی آگے گیا ہے؟ اس نے کہا ہاں مریم کا بیٹا ہے، نام اس کا عیسیٰ ہے، وہ اللہ کے قریب گیا تھا، میں دوڑا فرزندے مریم کی طرف، میں نے کہا اے عیسیٰ اے روح اللہ تو مجھے اللہ کے قریب کرو۔ راول پنڈی والا مجھے قرآن کی عزت کی قسم عیسیٰ بھی چوتھے آسمان پہ کھڑا تھا۔ میں نے کہا تو یہاں کیوں کھڑا ہے؟ اس نے کہا اس نے مجھے کہا ہے کہ تو بھی انتظار کر، میں بھی انتظار کر رہا، تو بھی انتظار کر میں بھی انتظار کر رہا ہوں۔ اس نے مجھے کھڑا کر دیا، میں رک گیا۔ میں نے کہا اچھا عیسیٰ تو بتا تو نے اس سے آگے بھی کسی کو جاتے دیکھا؟ اس نے کہا ہاں ایک فرشتہ ہے، نام اس کا جبریل ہے، سید الملائکہ ہے، استاد الملائکہ ہے، فرشتوں کی سب میں سب سے آگے بیٹھتا ہے، اس کے پاس چلا جا۔ میں دوڑا، میں نے کہا مجھے جبریل اللہ کا قرب لے کے جائے گا۔ جب میں دیکھا تو جبریل بھی سدرہ پہ کھڑا کانپ رہا تھا، جبریل بھی سدرہ پہ کھڑا کانپ رہا تھا۔ میں نے زمین پہ دیکھا موسیٰ طور پہ ہے، عیسیٰ چوتھے آسمان پہ ہے، جبریل سدرہ پہ ہے۔ میں نے کہا تو بھی علی کے دہلیز کا نوکر ہے، میں بھی علی کے دروازے کا نوکر، تو بتا اللہ کے قرب میں اور کون گیا ہے؟ جبریل نے کہا میں رک گیا تھا، محمد جوتی پہن کے چلا گیا ہے، میں رک گیا تھا، محمد جوتی پہن کے چلا گیا ہے۔ اپنے کلیجے کھولنا، میں فضیلت علی کا جملہ رکھ گیا، میں محمد کی بارگاہ میں گیا، میں نے کہا یا رسول اللہ تجھ سے زیادہ قریب تو کوئی نہیں گیا، بتا تو کہاں تک گیا؟ پھر میں بھی رک گیا تھا، پردہ اٹھا تو ہاتھ علی کا۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، واہ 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 واہ، حیدر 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 حیدر۔ لمحوں میں سردی یوں ولایت علی کی گرمی سے اڑنے لگی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ مصطفیٰ بھی اللہ کا قرب چاہے تو سوائے علی کے نہیں ملتا۔ تو نے مصلی پہ نیت کی تھی کہ میں اللہ کا قرب چاہتا ہوں، قرب بغیر علی کے نہیں ملتا۔ تو تشہد میں علی بعد میں نکالنا، پہلے نیت سے نکال کے نکال، تیرے نیت سے نکال کے دکھا، نیت سے نکال۔ واہ واہ واہ، خدا نے نیت میں علی چھپا دیا۔ اردو ادب کا جملہ کہوں، اللہ کو نمازیوں کی نیت کے اندر چھپی ہوئی نیت کا پتہ تھا۔ اللہ نے جیسے نقطہ با میں علی چھپایا تھا، اللہ نے قربت توحید میں علی چھپا دیا۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ علی کے بغیر تو اللہ تک پہنچ کے دکھا۔ یہ نہ کہنا کہ یہ ہمارا محبت اور ہماری امیر المومنین سے الفت ہے کہ ہم علی کے بغیر اللہ کو نہیں ملتے، وہ بھی اس کے بغیر ہمیں نہیں ملتا۔
वो चाहता तो सीधा कुरान पहुंचा सकता था, उसे किसी से मशवरा करना था, चाहता सीधा कुरान पहुंचा, नहीं पहुंचाया उसे। नमाज सीधी नहीं पहुंचाई, रोजा सीधा नहीं पहुंचाया, उसे सब कुछ हुज्जत के जरिए पहुंचाया। हुज्जत के जरिए पहुंचा के उसने मौलवी को अकल दी है कि मैं सब कुछ कर सकता हूं, मैं इनके बगैर तुम तक नहीं आता, तो तुम्हारी इबादत इनके बगैर कबूल कैसे कर सकता। अल्लाह की बारगाह में आने के लिए पहले कुर्बत चाहिए। मुस्तफा गए और जबरील ने कहा कि नालैन पहन के चले गए। हजारों दफा आपने सुनी है, लाखों दफा सुना है कि रसूल मेराज पे गए तो नालैन थी। ये किसी धात की बनी थी, चमड़े की थी, चमड़ा भी किसी जानवर का। इसका मतलब जानवर भी इनकी निस्बत में आ जाए तो वो भी कुर्बत परवरदिगार की मंजिल पे पहुंच जाता है, वो भी कुर्बत अल्लाह की मंजिल पे पहुंच जाता है अगर वो इनके साथ मंसूब हो जाए। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या ही अच्छा जवाब दिया मौलाना आसिफ रज़ा अलवी साहब ने। आप लोगों ने देखा। आई होप कि आप सभी को आज का प्यारा सा वीडियो पसंद आया होगा। आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक कर देना एंड शेयर कर देना अपने प्यारे प्यारे दोस्तों में। एंड जो भी मेरे चैनल पर नया है प्लीज़ भाई लोग सब्सक्राइब करके जाना। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपना परिवार का ध्यान रखना। जय हिंद, जय भारत।